अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए वीलाग के साथ हाजिर हूं। नादरीन, आज के वीलाग में हम सानिया सियालकोट पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। नादरीन, मैं आपको बताऊंगा कि ये वाक़या क्यों पेश आया और इस वाक़या के पीछे असल मुहर्रिकात क्या थे और अब तक इस सानिया पर क्या डेवलपमेंट हो चुकी हैं और कितने लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस पर तरीक़ लबैक पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ है। नादरीन, सियालकोट से वज़ीराबाद रोड पर एक फैक्ट्री है जिसका नाम है राजको इंडस्ट्री। नादरीन, ये फैक्ट्री जो है ये खेलों का सामान बनाती है और ख़ासकर जो खेलों में टी शर्ट्स इस्तेमाल होती हैं या खिलाड़ियों की जो यूनिफॉर्म हैं ये वो बनाती है। और तकरीबन 30 के लगभग ममालिक ने, जब रिसेंटली ओलंपिक गेम्स हुई हैं तो 30 ममालिक ने के जो खिलाड़ी थे उन्होंने राजको इंडस्ट्री की शर्ट्स पहनी थी, यानी कि उनकी जो शर्ट्स थी ये राजको इंडस्ट्री ने बनाई थी। और नादरीन, जो हालिया T20 वर्ल्ड कप हुआ है उसमें जो पाकिस्तान की कौमी टीम थी उसकी जो शर्ट्स थी या यूनिफॉर्म थी वो भी इसी राजको इंडस्ट्री ने बनाई थी। बहुत अच्छा ब्रांड है और पूरी दुनिया में फेमस है। नादरीन, इस राजको इंडस्ट्री के जो मैनेजर थे वो थे प्रियानिथा कुमारा। ये श्रीलंकन शहरी हैं। ये नादरीन 2010 में पाकिस्तान में आए। पहले तो इन्होंने 2 साल जो है 2010 से 2012 तक फैसलाबाद में एक टेक्सटाइल मिल है, क्रिसेंट टेक्सटाइल मिल, ये उसके मैनेजर रहे। उसके बाद ये 2012 के एंड में राजको इंडस्ट्री सियालकोट चले गए और वहाँ पर अब इस वक्त ये जनरल मैनेजर थे। नादरीन, प्रियानिथा कुमारा इस वक्त मालिकों के बाद इस फैक्ट्री पर के सबसे सीनियर मुलाजिम थे और वही सारी फैक्ट्री को चला रहे थे। नादरीन, कुछ दिन पहले वहाँ पर जो वर्कर थे मुसलमान, वहाँ पर तो वैसे तो 2000 से ज़्यादा जो वर्कर हैं वो वहाँ पर काम करते हैं, जिनमें ईसाई भी हैं और मुसलमान भी हैं। तो जो मुसलमान वहाँ पर कुछ लोग काम करते थे उन्होंने वहाँ पर तरीक़ लबैक पाकिस्तान के कुछ स्टिकर लगाए हुए थे। तो रिसेंटली अब कुछ गैर मुल्की लोगों ने वहाँ फैक्ट्री का विज़िट करना था, तो वहाँ पर जो ये मैनेजर साहब थे इन्होंने मुलाजमीन से कहा कि आप ये स्टिकर उतार लें क्योंकि ये एक फैक्ट्री है, ना कि कोई सियासी जमात का दफ्तर है। तो आप बराए मेहरबानी आपने ये जो स्टिकर लगाए हुए हैं ये फैक्ट्री के एरिया से उतार लें। तो जिस पर मुलाजमीन ने वो स्टिकर तो ना उतारे, तो ये जो मैनेजर साहब थे प्रियानिथा कुमारा साहब, इन्होंने खुद वो स्टिकर उतार दिए। तो यहाँ से मुलाजमीन जो मुसलमान मुलाजमीन थे और ये मैनेजर थे प्रियानिथा कुमारा, इनके दरमियान एक तसादम हुआ और जो मुलाजमीन थे उन्होंने एहतजाज किया। तो जो मालकान थे इस फैक्ट्री के वो आए और उन्होंने मैनेजर साहब और जो मुलाजमीन थे उनके दरमियान एक सुलह करा दी और ये मामला दब गया। ताहम कुछ मुलाजमीन जो थे जो वहीं के रिहायशी थे आसपास के महलों के, तो वो गए और उन्होंने ये बात जो है वो वहाँ पर कुछ जो पेश नमाज थे या महल्ले वाले थे उन लोगों को बता दी कि इस तरह जो हमारा मैनेजर साहब है वो उसने तौहीन मज़हब किया और स्टिकर उतारे हैं और फाड़ दिए हैं, ये ऐसा किया वो ऐसा किया। तो जो करीब की मसाजिद थी उनमें ऐलान हो गए और लोग फैक्ट्री के इर्द गिर्द जमा होना शुरू हो गए। इसके बाद जो कुछ लोग थे वो फैक्ट्री के अंदर दाखिल हो गए और उन्होंने प्रियानिथा कुमारा जो मैनेजर साहब थे उसको पकड़ लिया और मारते हुए और घसीटते हुए उसे फैक्ट्री से बाहर मेन रोड पर ले आए और वहाँ पर उसको आग लगा दी। इस तरह वो शख्स जो तकरीबन नीम मुर्दा था उसको जिंदा जला दिया और वो जलकर मर गया। नाज़रीन, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है हॉस्पिटल की तरफ से उसमें बताया गया है कि उसका सिर्फ एक पाँव सलामत है, इसकी हड्डी नहीं टूटी हुई। इसके अलावा पूरे जिस्म में जितनी भी हड्डियाँ थी वो सारी हड्डियाँ टूटी हुई थी और उसको जलाया भी गया। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी दर्दनाक मौत से दी गई है। नाज़रीन, इसके साथ ही जब वो जल रहा था वो आदमी मैनेजर जो था, तो कुछ लोग जो हैं वो वहाँ पर अपनी सेल्फियाँ बना रहे थे। इंसानियत की इससे ज़्यादा और रुसवाई नहीं हो सकती। नाज़रीन, इस पर पूरी दुनिया
کے میڈیا پر اور پاکستان کے جو میڈیا اس پر اس وقت یہ جو موضوع ہے یہ لیڈنگ موضوع بنا ہوا ہے، اور تمام میڈیا پر اس پر آرٹیکل لکھے جا رہے ہیں، اور یہ جو سیلفی بنائی ہے ایک لڑکے نے وہاں پر کھڑے ہو کر، اور اس سیلفی کو جو ہے یہ بھی پوری دنیا میں اس وقت وائرل ہو چکی ہے۔ ناظرین، اس پر جو پاکستان کے وزیر اعظم صاحب ہیں انہوں نے سری لنکا کے وزیر اعظم سے بھی بات کی ہے، اور اس کو یقین دہانی کرائی ہے کہ اس سانحہ میں جو بھی ملوث ہیں شر پسند ان کو کڑی سزا دی جائے گی، اور بطور میں وزیر اعظم پاکستان آپ کو اس بات کی یقین دہانی کراتا ہوں۔ تو اور سری لنکا کے جو صدر صاحب ہیں انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ مجھے پاکستان کے وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کا وزیر اعظم اپنا وعدہ پورا کریں گے۔ ناظرین، اس کے بعد انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے سیالکوٹ میں، اور تقریباً 150 سے زیادہ لوگوں کو وہاں پر گرفتار کیا جا چکا ہے۔ اور ناظرین، اس وقت جو پاکستان کے تقریباً تمام جو سیاسی لوگ ہیں یا مذہبی لوگ ہیں انہوں نے اس سانحہ کی مذمت کی ہے، اور اس پر تحریک لبیک پاکستان کا موقف بھی سامنے آیا ہے، اور انہوں نے بھی وہاں رحمت للعالمین مسجد جو ہے لاہور میں اس سے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ اس سانحہ سے تحریک لبیک پاکستان کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو بھی لوگ ہیں وہ مذہب ہر جو پاکستان کا شہری ہے، مسلمان شہری ہے، وہ رسول پاک کی نموز پر جان دینے کو قربان ہے، اور یہ جو ایکٹ کیا ہے یہ لوگوں نے انڈیویجولی طور پر کیا ہے، اس کا تحریک لبیک پاکستان کی قیادت سے یا جماعت سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ جیسے ہی کسی نے سنا کہ یہ توہین مذہب ہوئی ہے تو وہ لوگ جمع ہوئے گے اور مشتعل ہو گئے، اور اس کے بعد یہ سانحہ درپیش آیا ہے۔ ناظرین، اس سانحہ نے تحریک لبیک پاکستان کی جو سیاست ہے اس پر بہت ہی گہرے اور منفی اثرات مرتب کیے ہیں، اور تحریک لبیک پاکستان کی جو اس وقت قیادت ہے اس پر شدید دباؤ ہے، عوام کی طرف سے بھی اور ایون حکومت کی طرف سے بھی ہوگا، کہ یہ جو بیانی آپ لوگ لے کر چل رہے ہیں اس سے معاشرے میں شدت پسندی آ رہی ہے، اور لوگ کسی پر بھی الزام لگا کر اس کو صفائی کا موقع دیے بغیر قتل کر دیتے ہیں، جس سے ماروائے عدالت یہ جو قتل ہو رہے ہیں اس سے پاکستان کا جو امیج ہے پوری دنیا میں وہ رسوا ہو رہا ہے۔ تاہم تحریک لبیک پاکستان کی جو قیادت ہے انہوں نے اس واقعہ سے لا تلقی کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان کا اس واقعے سے کوئی تعلق واسطہ